बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन मोहतरम, एक सवाल पूछा गया है वसीले के हवाले से। पूछते हैं कि दुआ के अंदर अपने नेक आमाल का या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नेक बंदू का वसीला पकड़ना क्या ये जायज़ है? बाज़ लोग इसको नाजायज़ कहते हैं और शिरक कहते हैं। तो ये बहुत अहम सवाल है। इस मसले में बहुत इफ़रात और तफरीद पाई जाती है। बाज़ लोग मुतलक़ा वसीले को नाजायज़ कहते हैं और बाज़ लोग वसीले के बग़ैर दुआ की जो अहमियत है उसको नहीं मानते। तो लिहाजा मैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में अहले इल्म ने जो तफसील की है उसकी वजाहत करना चाहूँगा। तो सबसे पहली बात यह है, वसीले की बाज़ सूरतें जायज़ हैं और बाज़ सूरतें नाजायज़। जो वसीला जायज़ है उसमें से सबसे पहले अपने नेक आमाल का वसीला बनाना, ये बिल इत्तिफ़ाक़ जायज़ है। सही बुखारी में हदीस है जिसमें 3 बंदों का ज़िक्र आता है जिन्होंने अपने आमाल सालिहा का वसीला देकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ मांगी थी और उनकी हाजत पूरी हो गई थी। और दूसरा वसीला है ज़वात का, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नेक बंदों का वसीला, अंबिया का, सहाबा इकराम का, औलिया का वसीला। इसकी फिर 2 सूरतें, एक जो बक़ैद हयात हैं, ज़िंदा हैं, उनका वसीला भी बिल इत्तिफ़ाक़ जायज़ है और साबित भी है। बुखारी शरीफ ही की रिवायत है जिसमें उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचे अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का वास्ते से दुआ मांगी थी। और तीसरी सूरत यह है जवाज़ की, उन बुज़ुर्गों को वसीला बनाना जो इस दुनिया से चले गए, उनका वसीला भी जायज़ है। चूँकि आमाल का वसीला बनाना ये जायज़ था, तो ये भी एक तरह का अपने नेक अमल का वसीला है कि रब्बा मेरे पास ऐसे आमाल नहीं है जो मैं पेश कर सकूं, अलबत्ता फ़लाँ आपके मकबूल बंदे थे, उनके साथ मेरा मोहब्बत का ताल्लुक़ था, अक़ीदत का ताल्लुक़ था, मैं अपने उस अक़ीदत और मोहब्बत का वास्ता आपको देकर अपनी ये हाजत मांग रहा हूँ। तो ये वसीला भी जायज़ है। तो ये तीनों सूरतें जायज़ वसीले की है, लेकिन शर्त ये है इसमें यह अक़ीदा न हो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बग़ैर वसीले के दुआ को नहीं सुनते, या ये अक़ीदा रखना कि बग़ैर वसीले की दुआ अल्लाह नहीं सुनते हैं और जो वसीले के साथ दुआ मांगी जाए तो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे लाजिम हो जाती है कि वो उसको कबूल करे। ऐसी बात भी नहीं है। इसीलिए फ़ुक़हा ने किताबों में ये जो मसला लिखा है, वो यकरहु अय्यदउ बिहक़्क़ि फ़लानिना वो हक़्क़ अंबिया का व रसूलिक लिअन्नहु ला हक़्क़ लिल मख़लूक़ अलल ख़ालिक़। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से किसी के हक़ के वास्ते देकर दुआ मांगना जायज़ नहीं है। इसका भी यही मतलब है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे कोई चीज़ लाजिम नहीं है। अलबत्ता अगर दुआ कबूल करते हैं तो अल्लाह का फ़ज़ल है, और अगर कबूल नहीं करते हैं तो बाख्तियार है। और दूसरी वसीले की नाजायज़ सूरत है, बाज़ लोगों ने वसीले का ये मतलब निकाला, वो कहते हैं कि हमारी रसाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तक नहीं हो सकती, लिहाजा हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मकबूल बंदों के वास्ते से अपनी दुआ को, अपनी हाजत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तक पहुँचाते हैं। तो ये जो वसीला है
یہ ناجائز وسیلہ ہے، یہ خالص جہالت ہے۔ ان لوگوں کا یہ جو قیاس ہے، جو طریقہ ہے، یہ دو غلطیوں کا مجموعہ ہے۔ ایک غلطی تو انہوں نے یہ کی کہ اللہ رب العزت کی بادشاہت کو انہوں نے دنیا کے بادشاہوں پہ قیاس کیا کہ دنیا کے جو بادشاہ ہوتے ہیں وہ اپنے رعایا کے ہر فرد کی بات کو نہیں سن سکتے ہیں، ان کی رسائی نہیں ہوتی ہے، تو اس وجہ سے وہ اپنے ماتحتوں کو کچھ اختیارات دے دیتے ہیں۔ تو انہوں نے بھی یہ سمجھا کہ ہماری رسائی اللہ رب العزت تک نہیں ہو سکتی ہے، لہٰذا ہم ان بزرگوں سے مانگتے ہیں، اور جن کو اللہ رب العزت نے اختیار دیا ہوا ہے۔ اور اسی طریقے سے دنیا کے بادشاہوں کے پاس پہنچنے کے لیے وہ ان کے وزیروں، ان کے مشیروں اور اسی طرح ان کی چپڑاسوں کی منت سماجت کرنی پڑتی ہے، تو اللہ رب العزت تک پہنچنے کے لیے بھی انہوں نے ان واسطوں کو ضروری سمجھا۔ حالانکہ ایسی بات یہ غلط بات ہے کہ اللہ رب العزت ہر بندے کی تمام فرشتے، حیوانات، انسان اور اسی طریقے سے جنات، ہر ایک کی ایسی سنتے ہیں کہ پوری کائنات خاموش ہو اور ایک اللہ سے بات کرنے والا۔ تو یہ وسیلے کی ناجائز صورت۔ اور تیسری صورت یہ ہے کہ بزرگوں سے تو نہیں مانگا جاتا، البتہ بزرگوں کے پاس جا کر درخواست کی جاتی ہے کہ اللہ رب العزت سے ہمارے لیے یہ دعا مانگ لیے۔ یہ جو درخواست ہے اس کی بھی دو صورتیں ہیں۔ ایک جائز صورت ہے، جو بقید حیات ہیں، زندہ ہیں، ان کے پاس جا کر یہ درخواست دینا کہ آپ ہمارے حق میں دعا کریں، ہماری یہ حاجت ہے، تو یہ وسیلہ بالاتفاق جائز ہے اور اس کا ثبوت بھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمرے پہ جا رہے تھے تو ان سے فرمایا تھا کہ اخی لا تنسانی فی دعائک، میرے بھائی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھنا، بھلانا نہیں۔ اور دوسرے وہ ہستیاں جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کے قبروں پہ جا کر یہ درخواست کرنا کہ آپ ہماری یہ درخواست اللہ تک پہنچا دیں، یہ ناجائز ہے، کیونکہ اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے۔ تو اس کی بعض صورتیں جو جائز کی ہیں اور بعض ناجائز کی ہیں۔ پہلے لوگ وسیلہ استعمال کرتے تھے، اللہ رب العزت سے مانگتے تھے، اللہ کے مقبول بندوں کو وسیلہ بناتے تھے، مثلا کہتے تھے یا اللہ شیئنا للشیخ، ربا فلاں شیخ کے واسطے سے ہماری یہ مراد پوری فرما دے۔ آج کل لوگ اس کا الٹ کر رہے ہیں، یا شیخ شیئن للہ، کہ ہمارے شیخ اللہ کے واسطے سے ہمارے لیے کچھ دے دیجیے۔ تو اللہ کو واسطہ بنایا اور شیخ کو مقصود بنایا، تو یہ وسیلہ جو ہے یہ ناجائز ہے۔ تو اس لیے وسیلے کی جو جائز صورتیں ہیں ان کو اپنانا چاہیے، اور جو ناجائز صورتیں ہیں ان سے اجتناب کرنا چاہیے۔